सर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसाम दुरानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासियात। नाज़रीन, आज के दिन की अगर हम बात करते हैं तो आज के हमारे जो टॉपिक्स होंगे वो उसके पाकिस्तान की कुछ पॉलिटिक्स भी उसमें डिस्कस होगी और उसके साथ साथ पाकिस्तान के गिरदोनवा और खित्ते में होने वाले जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है उसके बारे में भी हम कुछ लब कुशाई करने की कोशिश करेंगे और अपने जो हमारे तज्जियाकार है उनसे एक तज्जिया भी लेंगे कि इस वक्त सिचुएशन कैसी होती हुई नजर आ रही है और आने वाले दिनों में ईरान, इजराइल और अमेरिका के दरमियान में जो एक टसल है वो उसका जो ऊंट है वो किस करवट बैठता हुए नजर आ रहा है। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करता हूं तो पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स जो है अब वो गुज़िश्ता कई सालों से जो है वो शख्सियात के गिर्द ही घूमती हुई हमें नजर आ रही है। चाहे वो मुस्लिम लीग नून की अगर बात करते हैं तो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरीम नवाज के गिर्द ही घूमती हुई नजर आ रही है। तहरीक इंसाफ की बात करते हैं तो फर्द वाहद जो है इमरान अहमद खान नियाजी साहब के गिर्द घूमती हुई नजर आ रही है। पीपल्स पार्टी की जानब अगर हम देखते हैं तो हमें वहां पे जो दो जो शख्सियात हैं हमें वही नजर आ रही हैं, जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और आसिफ अली जरदारी साहब। और इसी तरह अगर हम दूसरी जमातों की जानब देखते हैं तो जमात जी। इस्लामी की जानब भी देखते हैं तो इस वक्त उनके जो अमीर हैं अगर वही हमें नजर आ रहे हैं, और दूसरी जानब JUI की जानब देखते हैं तो मौलाना फजल रहमान ही हमें हर तरफ नजर आ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान की सियासत जो है वो इस वक्त तमाम तर मीडिया की भी नजरें और सियासत की भी जो नजरें हैं वो एक ही शख्सियत के ऊपर हमें नजर आ रही हैं, वो है इमरान अहमद खान नियाजी साहब की। बात जब भी शुरू होती है कि वो मर्द मुजाहिद जेल में है, अगर वो जेल में ना होता तो वो ईरान के ऊपर किसी तरह भी इसराइल या अमेरिका हमला ना कर सकता। वो मर्द मुजाहिद अगर जेल में ना होता तो हम देखते कि अफगानिस्तान के अंदर ये तमाम तर मामलात ना होते। बल्कि मैं बात करता हूं तो उनकी हमशीर जो है उज़मा खान साहबा की बात करता हूं, उनका जो लेटेस्ट बयान आया है उसके मुताबिक तो इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने जेल से ये पैगाम तक भिजवा दिया है कि मुझे पेरोल पे रिहा कर दो और अफगानिस्तान का मसला मैं बाहर निकलते ही हल कर दूंगा। दूसरी जानब अगर हम बात करते हैं तो बहुत सारे जो टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं जो कि अपने नाम के साथ साबका और लाहका जो है वो तहरीक इंसाफ का लगाते हैं। उन्होंने ऐसी ऐसी बेपर की उड़ाइयां हैं कि अगर हम उनको इकट्ठा करना शुरू कर दें तो शायद उम्र अय्यार के किस्से जो हैं वो भी कम होने शुरू हो जाएं, लेकिन उनकी बातें और खबरें खत्म ना हो। लेकिन अगर हम इंटरनेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम चीजों को देखते हैं तो वहां पे जो जो कोताहियां उनसे हुई या जो प्रॉब्लम्स हुए हम यकीनी तौर पे उनको भी डिस्कस करेंगे। लेकिन इस वक्त जो सरेदस्त जो मसला मसला जो हमें दरपेश है वो है ईरान का। और ईरान के मसाइल की वजह से पाकिस्तान के जो हालात हैं उनको भी देखना पड़ेगा। पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जो है एनर्जी का क्राइसिस जो है वो दोबारा सर उठा रहा है। इससे पहले जो था वो यूक्रेन और रूस की लड़ाई के दौरान में भी हमने ये देखा था कि यूरोप जो था वो एनर्जी क्राइसिस का शिकार हुआ। और आज की भी मैं अगर बात करता हूं तो इंटरनेशनल मीडिया ने ये बाकायदा तौर पर खबर दी है कि यूरोप में और अमेरिका में एनर्जी की प्राइसेस, एनर्जी प्रोडक्ट्स जो हैं या एनर्जी जो पैदा करने वाले जितने भी चीजें हैं उनकी कॉस्ट में बहुत ज्यादा इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। और उसकी सबसे बड़ी वजह जो हमें नजर आ रही है कि समुद्री रास्तों से जो तेल जो है वो इन इलाकों से निकलता है, खासतौर पर ये तमाम के तमाम जहां पे इस वक्त शोरश ज्यादा जो इलाके हैं वहां से एक्सपोर्ट होना कुछ नामुमकिन होता हुआ नजर आ रहा है। अगरचे कि पाकिस्तान के बारे में भी ये कहा जा रहा है कि इसके पास जखायर जो है सिर्फ 1 माह के रह चुके हैं, लेकिन गुजरे अगर मैं दिन की बात करता हूं तो सऊदी अरब ने पाकिस्तान को यकीन दहानी दिलाई है कि वो अल्टरनेटिव रूट से पाकिस्तान को पेट्रोलियम मसनूआत जो है उनकी सप्लाई जारी रखेंगे। और लिहाजा कुछ बातें माननी भी पड़ रही हैं और कुछ ना चाहते हुए भी हम उनको इग्नोर भी कर रहे हैं। लेकिन कुछ यारान मन जो है वो ये बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है वो काफी महंगी होंगी पाकिस्तान के अंदर। और बल्कि एक हमारे जो दोस्त है उन्होंने तो बल्कि मुझे डरा तक दिया, उन्होंने कहा कि तकरीबन 20 रुपए तक जो है वो इजाफा मतवक्के है। इन तमाम चीजों पर डिस्कस करने के लिए आज जो है हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। सबसे पहले मेरे साथ है डॉक्टर रईस मर्चेंट साहब। आप तजियाकार है सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर स्टूडियो में थैंक यू तशरीफ वेरी लेके जी। मच। थैंक यू। उनके साथ एहसन रजा साहब हमारे साथ मौजूद है। एहसन रजा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप स्टूडियो में तशरीफ लेके आए। और इन द लास्ट बट नॉट लीस्ट एहसन रजा साहब, सॉरी शेर अली खालती साहब जो है सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप स्टूडियो में तशरीफ लेके आए। मैं अपनी जो प्रोग्राम का आगाज जो है वो यकीनी तौर पे, क्योंकि सियासियात हमारे प्रोग्राम का नाम है, तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से अगर हम लेके चलते हैं तो खालती साहब जो मैंने जो बिल्कुल शुरू में बात की पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से, और हम लोग सिर्फ अब शख्सियात के ऊपर जो है वो अपनी बातें कर रहे हैं।
ہماری تمام تر جو گفتگو ہے، سیاسی گفتگو بھی ہے، وہ شخصیات کے اوپر ہی ہو رہی ہے. کل ہم نے گزرے جو دن ہم نے دیکھا کہ قومی سلامتی کا ایک معاملہ تھا. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تمام تر پارلیمانی جو پارٹیز تھی ان کا ایک اجلاس بلایا، لیکن ایک پارٹی نے یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ جی ہم پہلے پوچھیں گے جو کہ جیل اسیر ہیں ان سے پوچھیں گے، جیل مکانی سے پوچھیں گے، اس کے بعد پھر ہم آپ سے کوئی بات کریں گے. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ موقع ہے اس طرح کی بات کرنے کا؟ سر اگر وہ کوئی ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی، اگر وہ کوئی ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی تو انہوں نے عمران خان کا انتظار نہیں کرنا تھا. اپنی ایک سی ای سی کی میٹنگ بلاتے اور کہتے جناب ہم اس اجلاس میں جا رہے ہیں تو ہمیں کیا کیا بات کرنی ہے. یہ ایک اچھی بات ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہوئی ہیں. انہوں نے کرنٹ افیئرز جیسا کہ ایران کا ایشو ہے، جی بالکل، ہمارے افغانستان کا مسئلہ سر کے ساتھ ٹینشن چل رہی ہے، انہوں نے وہ ڈسکشن کی. لیکن معذرت کے ساتھ آپ کو لگتا ہوگا کہ شاید آپ کے جو فارن افیئرز ہیں وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہی ڈیسائیڈ کری، ایسا نہیں ہے. اور پولیٹیکل لیڈرشپ آپ جتنی بھی اٹھا کے دیکھ لیں وہ فرد واحد کا نام ہے. چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، چاہے نون لیگ ہے، چاہے پی ٹی آئی کی تو بات ہی وہ عمران خان ہے. اس کا ہمیں یہ نقصان ہوا ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز میں جو پاور ہے وہ ڈی سینٹرلائز نہیں ہوئی بلکہ سینٹرلائزڈ ہوئی ہے. جی بالکل، فرد واحد کے پاس گئی ہے. جو فرد واحد کے پاس جب سیاست جاتی ہے تو ایک طرح سے وہ ڈکٹیٹر شپ والا رویہ اختیار کر لیتے ہیں جو کہ ہمیں دیکھنے کو بھی مل رہا ہے. اور جب ڈکٹیٹر شپ کا رویہ ہوگا تو پھر ملکی مفادات پر بات نہیں ہو سکتی. صرف سیاسی لوگوں کے گرد گھومے گی اور وہ عمران خان کے گرد گھومے گی، زرداری صاحب کے گرد گھومے گی، یا نواز شریف صاحب کے یا شہباز شریف کے صاحب کے، کوئی بھی جو اس وقت کا ان کا جو لیڈ کر رہا ہوگا. جی اب اس وقت پاکستان کا مسئلہ عوام نہیں ہے، پاکستان کا مسئلہ مہنگائی بے روزگاری نہیں ہے. ایسا لگتا ہے پاکستان کا مسئلہ صرف عمران خان ہے. ایسا کہیں نہیں لگتا کہ آپ کے ہمسایوں میں جنگ چل رہی ہے، آپ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں، آپ لوگوں سے بات چیت کر کے دیکھ لیں، ہم بھی تو وہی گفتگو کر رہے ہیں. جی ہمیں بھی وہی لگ رہا ہے مکھی پہ مکھی مار رہے ہیں سر. جی شاید عمران خان ہے، شاید کہ بھائی عمران خان سے آگے بھی دنیا ہے، عمران خان سے آگے 24 کروڑ عوام ہے. آپ ان کی تو بات کریں نا کہ مہنگائی کیسے ختم کرنی ہے، بے روزگاری کیسے ختم کرنی ہے، اس ملک کو ترقی یافتہ کیسے بنانا ہے، عوام کو خوشحال کیسے بنانا ہے، عوام کی روٹی روزی کیسے پوری کرنی ہے، ان کو سوشل جسٹس کیسے دینا ہے. یہ باتیں تو ڈسکس ہی نہیں ہو رہی. اس کا مطلب تو یہی ہے کہ 3 لاڈلے ہیں، ایک کرسی کے گرد گھومتے رہیں گے. کبھی کس کی باری ہوگی، کبھی پیپلز پارٹی کی، کبھی نون کی، کبھی پی ٹی آئی کی باری. باریاں یہ لیتے ہیں کہ بیسیکلی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بیسیکلی ایک میوزیکل چیئر والا کام ہو رہا ہے. جی اور جو پہلے بیٹھ جاتا ہے وہ جیت جاتا ہے، باقی جو پھر اسی انتظار میں ہوتے ہیں کہ دوبارہ میوزک بچے اور اس کے بعد دوبارہ وہ اپنی پوزیشن حاصل کر لیں. اور پاور جو تھی وہ ریشفل ہو رہی تھی 3 ستون کے درمیان میں. ٹھیک ہے، پارلیمنٹ، جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ. ٹھیک ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ سر ایک چیز اس میں صرف فوج نہیں ہے، اس کے اندر ایک بہت بڑا بالکل. اب یہ جو لڑائی لڑی گئی تو اب ساری پاور جو ہے اب اسٹیبلشمنٹ کی طرف چلی گئی ہے. اب ان کو ان حساب سے نمٹنا ہے، بات چیت کرنی ہے، جو کہ سیاستدانوں کو مشکل لگ رہا ہے. لیکن سیاستدان یہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہائبرڈ نظام چل رہا ہے. نو ڈاؤٹ اس میں چل رہا ہے، ہائبرڈ نظام چل رہا ہے. لیکن اس ہائبرڈ نظام کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں پاکستان کی آئسولیشن تو ختم ہوئی، ایلینیشن تو ختم ہوئی. بالکل ٹھیک. عمران خان کے دور میں آپ ایلینیٹ ہوئے پڑے تھے، ایلیمینیٹ ہو گئے تھے. بالکل ٹھیک. ایلینیٹ میں لفظ استعمال کر رہا ہوں. ایلیمینیٹ زیادہ بہتر نہیں کہ ایلینیٹ زیادہ بہتر ہے. ایلینیٹ اس میں بیگانگی تھی، اب وہ بیگانگی ختم ہوئی. سر میں جان کے اس کو ایلیمینیٹ کر رہا تھا، آپ اس کو سر زیادہ ہارڈ ورڈ کے اوپر لے کے چلے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے سر میں آپ کے پاس آتا ہوں. سر جی احسن نذر صاحب، سر یہ بھی جو انہوں نے بات کی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ سب نے بیگانگی کا رویہ اختیار کر لیا تھا. میں اسے کہہ رہا تھا کہ نہیں، انہوں نے ہمیں شاید تھوڑا سا ایلیمینیٹ کیا ہوا تھا، ایک سائیڈ لائن پہ کیا ہوا تھا. چلے سر اس پہ تو سر یقینی طور پہ آپ کو پوائنٹ چاہیے ہوگا مجھے. دوسرا سر مجھے آپ سے یہ ہے کہ سر نیب نے ایک نیا جو ہے وہ قانون سینٹ کے اندر ایک ترمیم، یعنی کہ نیب کا جو قانون ہے اس پہ سینٹ میں نئی ترمیم لے کے آ گئے. اب اس ترمیم کا وہ بیسیکلی وہ ترمیم اسپیسیفکلی لے کے آئے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس کے لیے. سر
تو سر میں اب آپ سے زیادہ بات کرنا سورج کو چراغ دکھانے کے مطلب سر میرا خیال ہے اسی پہ سر آپ کا پوائنٹ تھینک یو حسان صاحب. نہیں لیکن پہلے میں شیر علی خلطی صاحب سے ایک حساب برابر کر لوں. آج کر رہے سر بالکل. انہوں نے بات شروع کی کہ جی اگر وہ ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی تو وہ اس میں آتی, بریفنگ میں آتی. بالکل ٹھیک ہے. لیکن وہ انہوں نے کہا کہ جی ایک شخص سے ملاقات کی خاطر انہوں نے پورا ملک داؤ پہ لگا دیا اور سارا کچھ پورے 75 سال کی خرابیاں اسی ایک فیصلے کی وجہ سے ہوگی. دیکھیں انہوں نے سر, میں اگر برا نہ منائے سر, انہوں نے سر 75 سال کی خرابیاں اس پہ نہیں ڈالی. نہیں اگلی انہوں نے موقع پہ بات کی ہے. میں نے عوام کی محرومی کی بات کی. عوام کے دیکھیں انہوں نے کہا جی اگر وہ ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی تو وہ اپنے لیڈر کا انتظار. اگر میں اس بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ اگر پاکستان میں ڈیموکریسی ہوتی, رول آف لا ہوتا, تو ایک شخص سے ملاقات اتنا بڑا ایشو بن گیا ہے کہ وہ سر خالتی صاحب آپ کی بات کو سر بالکل وہ مان رہے ہیں سر, اس بات کو نہیں مان رہے نا, آگے نہیں مان رہے ہیں. اچھا چلیں میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. تو وہ جناب ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی. ٹھیک ہے. ہائی کورٹ نے کہا, ایک دفعہ کہا, 2 دفعہ کہا, سپرنٹینڈنٹ جیل کو کہا, وہ پتہ چلا کہ نہیں جی اس وقت ملک کا سب سے بڑا طاقتور ترین بندہ ہی وہ ہے. دوسری بات آپ نے کی جی, انہوں نے کہا جی پاکستان بالکل آئسولیشن کا شکار ہو چکا تھا. جب وہ اس وقت اگر اس دور کو اور اس دور کو کمپیئر کریں, فرق کیا ہے؟ ہمیں صرف فرق یہی نظر آ رہا ہے کہ ٹرمپ نے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو اور پرائم منسٹر کو کلیپ کیا, 2 تھمز دیے ہیں, بالکل دیے ہیں, لیکن ساتھ 19% ٹیرف لگایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس سے ہمیں کوئی اتنا بوسٹ نہیں مل رہا. ہم اب کیا کہیں کہ اس وقت ہماری دنیا میں کیا اتنی وہ ہو گئی ہے جو اس وقت نہیں تھی. اگر ہم اس وقت دیکھیں تو ادھر MBS آ رہا تھا, MBZ آ رہے تھے, مہاتیر آ رہے تھے, اور ایک علیحدہ بلاک بن رہا تھا. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے کافی ایشو بھی ہوئے, لیکن ایک آپ کو ایکٹیویٹی نظر آ رہی تھی. درمیان میں کرونا آ گیا, اس کی وجہ سے پھر ہم اپنے انٹرنل ایشو میں پھنس گئے. تو اس وقت ہم یہ کیا کہیں کہ جی اس وقت ہم دنیا میں ایک بہت بڑا ستون بن چکے ہیں. ہم پیس بورڈ کا حصہ بنے ہوئے ہیں, جس پہ پورے ملک میں اس وقت اگر آپ ریفرنڈم کرائیں تو آپ کا جو وہ آئے گا, رزلٹ آئے گا, تو آپ کو پتہ چلے گا پبلک کہاں ہے, پبلک سینٹیمنٹ کہاں ہے, یا ملکی مفاد کہاں ہے, اور ہماری حکومت کی ترجیحات کہاں ہیں. ٹھیک ہو گیا سر. آخری بات جی سر, جب 1965 کی جنگ ہوئی تھی تو اس وقت شاید یہی واحد جنگ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ جی ہم نے جیتی ہے. ٹھیک ہے, ہسٹری میں, اور ہم نے ڈیفینڈ کیا تھا بیسیکلی اپنے آپ کو پراپرلی ڈیفینڈ کیا تھا. تو چلے یہ تو ہماری ہسٹری کہتی ہے کہ ہم نے ڈیفینڈ کیا. چلے, اس وقت ڈکٹیٹر کی حکومت تھی, لیکن اس ڈکٹیٹر نے کیا کیا, ساری جو اپوزیشن تھی اس کو بلایا, سب کے کیس ختم کر دیے, جو اندر جیل میں تھے سب کو رہا کیا, سارے ایک ٹیبل پہ بیٹھے, قوم یکجا ہو کے لڑی, اور وہ جنگ ہم جیت گئے. اچھا, یہی جذبہ ہمیں جب یہ ابھی مئی کی جو 84 گھنٹے کی جنگ ہے اس میں بھی نظر آیا. تو اس کے بعد لیکن اب اس وقت ہم ایک حالت جنگ میں ہیں. ایک سپر پاور پلس یورپ پلس اسرائیل, وہ ہمارے ایک ہمسایہ ملک پہ حملہ آور ہے. بالکل ہماری جنگ افغانستان سے چل رہی. بالکل ہمارا ایشو کیا بنا ہوا ہے کہ ایک شخص سے ملاقات کا, اسی سے سینٹرک ہماری ساری لیجسلیشن ہو رہی ہے. ابھی آپ نے جیسے ابھی میں آپ کو وہی پوائنٹ لینا چاہتا ہوں, اسی اب ایک لا ایسا بنایا گیا ہے جو ہسٹری میں مجھے سب سے زیادہ افسوس یہ ہے کہ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اس کی کنسنٹ شامل ہے کہ لا ہے نیب سے آپ نے جی وہ ہائی کورٹ سے جو ڈیسیژن آئے گا اس کی اپیل سپریم کورٹ میں نہیں جائے گی. بھئی یہ کرمنل کیس ہے, وہ سپریم کورٹ میں جانا چاہیے, ناٹ اے کانسٹیٹیوشنل ایشو. لیکن اس کا ایک اپیل کا وہ جو ایک ذریعہ تھا اس کو آپ انہوں نے ختم کر دیا, اور اس سے انہوں نے 2 نقصان کیے. ایک FCC پہ کویسچن مارک آ گیا, ٹھیک ہے, کہ بھئی یہ حکومت کیوں چاہتی ہے کہ ہر کیس FCC میں جائے. دوسرا انہوں نے کویسچن مارک لگا دیا اپنی سپریم کورٹ پہ. ٹھیک ہے, انہیں شاید یہ خوف ہے کہ اگر یہ کیس جسٹس عائشہ ملک کے پاس چلا گیا, اگر جسٹس منیب اختر کے پاس چلے گئے, تو ادھر سے 1 منٹ میں اڑ جائیں گے. تو اس کا مطلب تو سر یہ وہ آپ یہ نہیں کہ آپ اس بات کو آپ اس کی تائید کر رہے ہیں کہ ہماری سپریم کورٹ کے اندر ابھی بھی دھڑے موجود ہیں, ایک پرو PTI اور ایک اینٹی PTI. میں سپریم کورٹ کی بات نہیں کر رہا, میں حکومت کے مائنڈ سیٹ کی بات کر رہا ہوں. سر ابھی آپ نے جن 2 بندوں کا نام لیا ہے اس کے مطابق تو یہی بات ہوگی نا کہ وہ دونوں جو ہیں وہ پرو PTI ہیں, کیونکہ جیسے کے پاس پہنچے گی اڑا دیں گے. میں نے یہ نہیں کہا, میں نے کہا سر آپ میں حکومت کا مائنڈ سیٹ بتا رہا ہوں. انڈر دی لائن سر ساری بات بتا دیجیے سر. تھینکس سر, تھینکس ا لاٹ سر, تھینکس ا لاٹ. جی اپنا رئیس صاحب,
بھائی صاحب یہ جو ہے ابھی جس ہم بات کر رہے تھے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو جیسا بھی میرا خیال ہے اب جس طرح جو ہے وہ احسن رضا صاحب نے جو بات کر دی ہے، اس میں کوئی ایسا کوئی ہمیں کوئی اور چیز ایڈ کرنے کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن میرا کوشچن یہاں پہ یہ ہے کہ ایک جگہ پہ ہمیں تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، اگر میں نام ان کا لینا شروع کر دوں تو بہت بڑی لسٹ بن جاتی ہے. یعنی کہ صدیق جان کی اگر میں بات کرتا ہوں، میں ریاض خان صاحب کی بات کرتا ہوں، میں عظمیٰ خان صاحبہ کی بات کرتا ہوں، گوہر خان صاحب کی بات کرتا ہوں، اس کے علاوہ اور بہت سارے، ایون فواد چودھری صاحب کی میں بات کرتا ہوں. اگرچہ کہ فواد چودھری کو وہ اون نہیں کر رہے، شیر افضل مروت کو وہ اون نہیں کر رہے، لیکن اس کے باوجود بھی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ گاہے گاہے چیزیں باہر آ رہی ہیں. لیکن ہماری جو عوام ہے، ہم لوگ جو ہے، جو کہ اگر میں بات کرتا ہوں جو کہ سوشل میڈیا پہ زیادہ ایکٹیو ہے، وہ فیکٹس اینڈ فگر کے بجائے اس قسم کی ایک افسانوی گفتگو کے اوپر زیادہ ایمان کیوں لے کے آتے ہیں کہ بھائی خان نے جو کہہ دیا وہی ہوگا، خان نے جو چاہا وہ ہوگا. اگر جیسے میں نے ابھی اپنے انٹرو میں بات کی کہ جی اگر وہ باہر ہوتا تو یہ کر دیتا. احسن صاحب نے بات کی کہ جناب مہاتیر محمد بھی آ رہے تھے، ملائیشیا بھی آ رہا تھا، ترکی بھی آ رہا تھا، ہم نیا بلاگ بنا رہے تھے، لیکن اس وقت کیا ہوا؟ اجلاس کو بلایا گیا اور خود نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ کہ جی MBS نے منع کر دیا. تو خفت کس کو اٹھانی پڑی؟ ہمیں اٹھانی پڑی. لیکن اس کے باوجود بھی ہم یہاں پہ بیٹھ کے اس قسم کا ایک نیریٹو بناتے ہیں اور باقی کہ جی وہ ہوگا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پوری دنیا کا وہ صحیح کر دے گا. دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ طے کریں کہ وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے اس کو محور بنایا. سب سے پہلے تو یہ طے کریں. وہ محور تھا نہیں، اس کو محور بنا دیا. ٹھیک ہے. وہ اپنی دور کے جس وقت اس کی حکومت ڈپوزٹ کی گئی ہے، وہ اپنے وقت کے بدترین وقت پہ گزر رہا تھا. اس وقت لوگ اس کو گالیاں دے رہے تھے، وہ لوگ گالیاں دے رہے تھے جنہوں نے اس کو ووٹ دیا. سر ویسے آپس کی بات ہے، بالکل صحیح. کیونکہ سر میں اپنے پروگرامز کے اندر ہمیشہ یہ بات کہتا رہا ہوں کہ اگر ہم نے پیپلز پارٹی کو اتنا ٹائم دے دیا تھا، مسلم لیگ کو اتنا ٹائم دے دیا تھا، تو 1.5 سال ان کو اور دے دیتے. 1.5 سال نہیں، 6 مہینے اور دیتے تھے. اس کو جوتے مار کے اتارنا تھا عوام نے. وہ اس حال میں تھا. اگر میری بات پہ کسی کو اختلاف ہے تو پچھلی جو 3 سال پہلے کی ہیں وہ دیکھ لیں. مہنگائی کا ایک رونا تھا لوگوں کو، اس سے اور بڑی شکایتیں تھی. کام وہ کر نہیں رہا تھا، کوئی ترقی ہو نہیں رہی تھی. صحیح. تو ہر طرف سے اس کو ہاہاکار مچی ہوئی تھی، پریشر میں تھے. اچھا، اس کو ایک پریولیج جاتا ہے کہ اس وقت کووڈ آ گیا. ٹھیک ہے. تو چلے اس نے کووڈ کو وہ تو سر اکیلے تو نہیں، پوری دنیا، وہ پوری دنیا میں ایک ویو آئی تھی نا، پوری دنیا میں تھا. لیکن وہ اس وقت لیڈر نہیں تھا. جب اس کی سیٹ اس سے چھین لی تو لیڈر بنا دیا. ٹھیک ہے. آج وہ اس طرح کا لیڈر بن چکا ہے کہ اب ان کی سانسیں اور نیندیں حرام کی ہوئی. ٹھیک ہے. اور یہ بنانے والے یہ خود صحیح ہو گیا. وہ اس کے اندر اتنی قابلیت نہیں تھی کہ وہ اتنا بڑا لیڈر بنتا. یہ میں بڑے سر یہ تو ہو گیا. لیکن سر بات یہ ہے کہ اس کے نام پہ جو جھوٹ بک رہا ہے، اس کے نام پہ جو جھوٹ بک رہا ہے، اس کے بارے میں سر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آپ اس کو جھوٹ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ یہ نہیں کہیں کہ اس کے نام پہ جھوٹ بک رہا ہے. آپ یہ امینڈ کر لیں کہ اس کے نام پہ جو جھوٹ بولا جاتا ہے، جھوٹ بک رہا ہے. تو مرچنٹ صاحب آپ اس پہ کیا کہیں؟ ہاں جی چلے ایسے کہہ لیں. جی سر میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے چیز وہی ہے جو ایک ایکچوئل ایڈیٹر اور جرنلسٹ کی سر آپ نے جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں پورا کردار آپ نے نبھایا سر. جی سر. میں اپنے اس پوائنٹ پہ کھڑا ہوں جی جی کہ وہ لیڈر تھا نہیں، اس کو لیڈر بنا دیا. ٹھیک ہے. اور ابھی بھی مزید بنائے جا رہے ہیں. انہوں نے ان سے ایک لمحے کے لیے وہ اگنور نہیں ہو سکا. ٹھیک ہو گیا. ان کی سانسوں میں، ان کی دھڑکنوں میں، ان کی خون کے گردش میں عمران خان. بالکل ٹھیک سر، آپ کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کو لانچ کیا جا رہا تھا تو اس وقت عمران احمد خان نیازی صاحب ان کی ذات کے اوپر اور ان کے باقی کردار کے اوپر انتہائی بری طرح اٹیکس کر رہے تھے. اور ایون صرف وہ نہیں کر رہے تھے، تمام کی تمام پارٹی بھی کر رہی تھی. تو مجھ طالب علم نے اس پہ کچھ آرٹیکلز بھی لکھے، کچھ پروگرامز بھی کیے اور اس پہ اسکرپٹس وغیرہ لکھ کے میرے کچھ پروگرام بھی اس وقت موجود ہیں ہر جگہ پہ. کیونکہ سر ایک دفعہ جو چیز آ گئی وہ موجود ہے. کیونکہ سر اس میں میرا پوائنٹ وہ یہ تھا کہ آپ زبردستی ایک ایسے بندے کو لیڈر بنا رہے ہیں جس کے اندر کیپیبلٹی ہے ہی نہیں. آپ اس پہ اتنے زیادہ اٹیکس کر رہے ہیں کہ وہ نہ چاہتے ہوئے آپ کو ایک لیڈر کی شکل میں نظر آئے گا. اور وہی ہم نے دیکھا. اور اب وہ ایز اے سی ایم آ رہی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کا جو یہاں پہ اس وقت سی ایم شپ کا جو رول ہے، ہمارے بہت سارے بھائی ان کی بہت زیادہ تعریف کر رہے ہیں. کچھ ہمارے بھائی جو ہے ان پہ اعتراضات بھی کر رہے ہیں. لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جس کو اگر آپ مارنے کی کوشش کریں گے آٹومیٹکلی وہ اٹھ کے باہر ضرور آئے گا. جیسے ہم نے بھٹو صاحب کو دیکھا ہے. یہ پاکستان ہے، یہاں کی قوم الٹی چلتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. سر اب ہم آتے ہیں تھوڑا سا انٹرنیشنل کی طرف، کیونکہ ہمارا یہ
सेगमेंट तो था मेरे ख्याल में, कुछ हम कोशिश हमने की, और सर आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि हमने बड़े एहसन तरीके से और बड़ा पोलाइटली सर हमने इस चीजों को, ये वाला हमने कर लिया। सर तेल और गैस की कीमतों की बात हो रही थी सर, आने वाले दिनों में पाकिस्तान के ऊपर भी एक बहुत कड़ा वक्त आ रहा है। हमें सर पीछे अगर मैं बात करता हूँ, IMF ने सर हमारे ऊपर बड़ा जबरदस्त खिड़की लगाई हुई थी, और सर आपको भी पता है कि उन्होंने कहा था कि आपने जी वो 16,000 अपना इतने 35,000 अरब जो है वो आपने इकट्ठा करना था, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी हमें इतना नहीं कर सके, इतना करें, फिर उसको कट डाउन किया, फिर कट डाउन किया, फिर कट डाउन किया। अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब हम और कहाँ पैसे इकट्ठे नहीं कर सकते, क्योंकि अभी जो रिव्यू मीटिंग होनी है उसमें पता लगेगा कि इस वक्त हम कहाँ पे खड़े हैं। FPR जो है उसने अपने हाथ खड़े कर दिए हुए। तो सर आप क्या समझते हैं कि जो आने वाला ये टाइम है, खासतौर पे ये जो सिचुएशन जंग की बनी हुई है पूरे खिते के अंदर, इसमें सर हम सर्वाइव किस तरह कर सकेंगे पेट्रोलियम की इस मसनूआत के ऊपर? सर IMF का जो डेलीगेशन था वो आ रहा था पाकिस्तान, इस जंग की, इस टेंशन की वजह से वापस नहीं आ सका, कैंसिल कर दिया। मैंने इसलिए कि आने वाला है सर, अब ये होगा। जी जी, फिर पोस्टपोन हो गया। पोस्टपोन हो गया ना सर। अब होगा ये कि हम सरवाइव कर जाएंगे, क्योंकि हम एक ब्लॉक में खड़े हुए हैं, वो अमेरिकन ब्लॉक है। ठीक है। उसमें 56 इस्लामिक कंट्रीज खड़े हुए हैं, उसमें पूरी दुनिया खड़ी हुई है। ठीक है। लोग जो ममालिक होते हैं वो रैशनल होके सोचते हैं, वो नजरियों पे कौमें रैशनल होकर सोचती हैं कि रियासतें रैशनल होकर सोचती हैं। रियासतें, कौमों को भी उस तरह सोचना चाहिए। अवाम के मफादात, अवाम की जो मोहब्बत होती है, मुल्क का होता है, वो मफाद होता है। ठीक है। इस वक्त हमें उम्मा की बजाय पाकिस्तानी बन के सोचना है। पाकिस्तान एक मुल्क है, जिस तरह सऊदी अरब एक मुल्क है, जिस तरह ईरान एक मुल्क है, ये सारे मुल्क हैं। लेकिन हम तड़का लगा देते हैं बहुत से मज़ाहिब का कि जनाब इस वक्त क्रिश्चियनिटी की और खुदा न खास्ता इस्लाम की लड़ाई है। ऐसा नहीं। जैसे रजा पहलवी ने कहा है कि ये तो क्रूसेड हो रही है, होली क्रूसेड। ये लड़ाई है चौधराहट की। चौधराहट, ठीक है। एक छोटा चौधरी बड़े चौधरी को अगर गालियां देगा, उसे तड़ियां लगाएगा जो पंजाब में, तो फिर उसका रिएक्शन भी आएगा। हाँ, अब इसमें थोड़ा सा अगर हम ईरान की उसमें कॉन्टेस्ट में जाते हैं, ईरान ने कहा कि जनाब इसराइल को सफ़ाए हस्ती से मिटा दो। मैं मुसलमान के तौर पर मेरी जो हमदर्दियां हैं वो ईरान के साथ हैं, ईरान के साथ हैं कि वहाँ मासूम तालिबात को उन्होंने हिट किया। कोई भी जीरो हो इसको अच्छा नहीं समझेगा, लेकिन अब ईरान को भी तो चाहिए था कि उस तरफ ना जाए। भाई आपके साथ, आपको लगता था कि आपके साथ रशिया खड़ा है, आपको लगता था चाइना आपके साथ खड़ा है। भाई साहब, आप विलायत फकीह कई दहाइयों से हुकूमत कर रही थी, अब उन्होंने बहुत सी चीजों को बंद किया हुआ था। अब ये जो चाइना है, चाइना भी चाहेगा रेजीम चेंज हो, ठीक है, ताकि उसको ट्रेड में आसानी हो। अब यही जितने हमारे 56 इस्लामिक कंट्रीज हैं, वो अपने मुमालिक के तौर पर बात करेंगे ना, वो मुसलमान इस्लाम वाली बात तो नहीं करेंगे। बिल्कुल नहीं करेंगे। उन्होंने अपना इंटरेस्ट देखना है। सर वो हमने देख ही लिया ना सर, हमने UAE को देख लिया, हमने कतर को देख लिया, पाकिस्तान के साथ उन्होंने क्या कुछ कर रहे हैं सर। अब इस चीज में जो खला है ना, वो पुर होना चाहिए था। आपने एक कैपिटलिस्ट मुल्क के साथ या दोनों मुल्कों के साथ आपने जंग लड़ दी, ईरान ने स्टार्ट कर दी। ठीक है, आपने जुर्रत की, आपने हिम्मत की, हम इस बरेवरी की तो आपको दाद देते हैं। फिर आपके पास क्या सिस्टम है? क्या आपके पास कोई सोशलिज्म है, कम्युनिज्म है? जब ये अल्टरनेट है नहीं, चाइना इस चीज का दावेदार नहीं है, रशिया पीछे हट गया है, तो भाई आप कौन हैं जो छोटे से हैं? आपसे तड़ियां लगाएंगे, अपने बच्चे भी मरवा रहे हैं, और पूरी दुनिया में जंग अपने शुरू कर दी हुई है। इस जंग को खात्मे के लिए जो इंटेलेक्चुअल क्लास है, जो एकेडमिया है, उनको आगे आना पड़ेगा। इसमें पाकिस्तान को रोल प्ले करना पड़ेगा, इसमें सऊदी अरब को भी। आप इस्लामिक कंट्रीज को कहते हैं कि जनाब आप थोड़ा सा प्रेशर डालें अमेरिका पे कि उनके इंटरेस्ट डायरेक्टली उसमें है, बिल्कुल है, लेकिन अब वो भी नहीं करेंगे, क्योंकि आपने उनके अंदर भी अटैक्स कर दिए। आप, हाँ, ईरान ने जो काम किया, जो अमेरिका को एक थी इंफॉर्मेशन पहले से थी, हम पहले एटम बम बनाएं या हम मिसाइल्स बना लें। ये वहां मीटिंग में डिस्कशन हुई, तो उन्होंने कहा जनाब एटम बम बाद में बना लेते हैं, पहले अमेरिका रोला डालेगा बहुत ज्यादा, पहले मिसाइल्स बनाते हैं, उन मिसाइल्स पर मतलब वॉरहेड्स के तौर पर फिर हम यूज तो कर सकेंगे ना, और इसराइल का खात्मा करेंगे। भाई इसराइल आपसे 1000 किलोमीटर दूर है, आपके साथ कोई बॉर्डर ही नहीं लड़ता।
हाँ, मैं कहता हूँ मुझे मुसलमान होने पर फख्र है. अगर 57 इस्लामिक कंट्रीज को वो बर्दाश्त कर रहा है तो एक छोटा सा. खालिद साहब, ये जो अभी जितनी भी आपकी गुफ्तगू है माजरत के साथ, सर इसमें मुझे एम्बिग्विटी ज्यादा नजर आ रही है. एम्बिग्विटी है ना मुल्क में, पूरी दुनिया में एम्बिग्विटी है. इस वजह से मैं एम्बिग्विटी को थोड़ा सा गिरें खोलने की कोशिश कर रहा हूँ. अब ईरान ने पहले इसको एटम बम बना लेना चाहिए था, फिर ये मिसाइल भी बना लेता. बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि उसको वो मिसाइल बाद में जाता है और पहले इसके ऊपर आता है. लेकिन सर इसमें आपने चले पॉइंट आपका ये है कि पाकिस्तान अब आने वाले वक्त में, और खासतौर पे ये जो एनर्जी क्राइसिस जो आ रहे हैं, इसमें पाकिस्तान सस्टेन कर जाएगा, क्योंकि आपके मुताबिक जो है IMF का थोड़ा सा डिले हो गया है, और पाकिस्तान क्योंकि अमेरिकन ब्लॉक के अंदर इस वक्त मौजूद है, तो वो कुछ चीजें हमें वो शायद मुफ्त की शराब हम शायद ऑफिशियली ना हो, अनऑफिशियली हम हैं. ऑफिशियली तो हैं. हाँ जी, ठीक हो गया. सर एहसन साहब, सर इसमें चीजें तो बहुत सारी हैं, क्योंकि इसमें कोई दूसरी बात नहीं है. जैसे इन्होंने वलायत फकीह की बात की, पाकिस्तान के अंदर भी पूरा एक सिस्टम चल रहा है कि हम इसकी निज़ाम को लेके चलें. तो सर बात यह है कि हम पाकिस्तान के अंदर देखते हैं तो 6 करोड़ है, चलें ज्यादा 8 करोड़ भी लगा लेते हैं, तो बाकी से 25-26 करोड़ में से अगर 8 करोड़ भी आप निकाल भी देते हैं तो 18 करोड़ है वो इस निज़ाम पे नहीं चलना चाहते वलायत फकीह के ऊपर. तो हमारे यहाँ पे एक अलग सा सिस्टम जो है, यहाँ पे भी एक वो क्या कहते हैं खिचड़ी सी पकी हुई है, सिस्टम खराब हो रहा है. इस चीज को एक साइड पे अगर हम करके करते हैं, ईरान को भी हम एक साइड पे करके करते हैं, सर सऊदी और पाकिस्तान के दरमियान में जो दफाई माहिदा है, सर क्या वो दफाई माहिदे का अगर हम बात करते हैं, जैसे इसहाक डार साहब ने बात की कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान से ये बात कही है कि ईरान को कहो कि हमारे ऊपर अटैक ना करे, तो ईरान ने कहा कि आप हमें इस बात की सिक्योरिटी दे दें कि आपकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, हम आपकी बात को मान लेते हैं, हम आप पे अटैक नहीं करेंगे. अगर तो ये बात सच हुई है, और क्योंकि उन फ्लोर ऑफ द असेंबली उन्होंने बात की है, तो इसका मतलब है कि इसके अंदर ऑथेंटिकेटेड बात है. तो इट्स टू थंब फॉर द पाकिस्तान कि उनकी सफारतकारी बहुत अच्छी जा रही है. लेकिन सर आने वाले दिनों के अंदर सऊदी और पाकिस्तान का जो दफाई माहिदा है, सर आप इसको किस नजर से देख रहे हैं? क्या पाकिस्तान को वाकई जो है ये जो दफाई माहिदा है ये फाइनेंशियली कुछ सपोर्ट भी कर सकेगा सर, कि सिर्फ हमें सुकी वो चुदराहट मिलेगी? सर देखिए, इस दिफाई मुआहदे का ब्लूप्रिंट कभी सामने नहीं आया, सिर्फ एक प्रेस रिलीज की शक्ल में आया था. ठीक है. उसके आगे की कोई आपको इंफॉर्मेशन, कोई उसकी फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास, ये एक स्टेटमेंट थी. उसके बाद इसको एक तरफ रखते हैं. और मेरे ख्याल में इस दिफाई मुआहदे का सिर्फ और सिर्फ अगर एक सिंगल क्लास, तो वो यही है कि अगर इजराइल ने कभी सऊदी अरब पर हमला किया तो पाकिस्तान उसके साथ खड़ा हो जाएगा. बाकी अगर पाकिस्तान का ईरान के साथ झगड़ा होता है, अफगानिस्तान के साथ होता है, या सऊदी अरब का किसी और के साथ होता है, या इवन इंडिया के साथ होता है, सऊदी अरब के यमन के साथ होता है, तो उसमें पाकिस्तान इज नॉट अ पार्टी. ये इतना है. ठीक है. दूसरा, खलती साहब ने जो अभी स्टेटमेंट दी, इन्होंने विक्टिम ब्लेमिंग हमारी एक नेशनल साइक है. सर मैं तभी तो कहता हूं, मुझे एम्बिग्विटी है उसमें. जैसे ईरान ने हमला किया, या ईरान ने जंग छेड़ी, या ईरान अपने पिछले विलायत फकीह के कैरियर पूरा जो 40-47 साल का इनकलाब है, किसी किस्म की दहशतगर्दी में पाया गया हो. ठीक है, अमेरिका में कोई शूटिंग होती थी, उसका वो जो शूटर होता था वो उसकी कड़ियां अफगानिस्तान पाकिस्तान से मिल जाती. ईरान यूरोप में अगर कहीं होता था, यूरोप में कुछ हुआ तो उसकी कड़ियां पीछे हमारे से मिल गई, अफगानिस्तान से मिल गई, इंडिया से मिल गई. ईरान का कहाँ पे रोल था? ठीक है, ईरान तो एक शुरू से उनका टारगेट था. बलूचिस्तान में कोई रोल नहीं था सर. देखिए, उसमें दोनों तरफ से वो है. ईरान में दहशतगर्दी हो रही है. मैं जरा इंटरनेशनल, अच्छा फिर ठीक है सर, ये भी तो इंटरनेशनल ही सर. अमेरिका वर्सेस ईरान की मैं बात कर रहा हूं. उस पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक हो गया सर, ठीक हो गया. तो इस वक्त डायलॉग हो रहे थे, लास्ट टाइम भी डायलॉग हो रहे थे, और उसमें कहां पे ईरान ने पहले अटैक किया? ईरान डिफेंड कर रहा है इस वक्त, और एग्रेशन है उसके ऊपर. एक अमेरिका इजराइल की खातिर लड़ सकता है, तो इधर से किसी मुल्क को खड़े होना चाहिए ईरान की खातिर भी, कि भाई अगर वो दो मिल जाते हैं. अब यूरोप अपने लड़ाका हथियार भेज रहा है, तो बीइंग नेबर, बीइंग रीजनल अलाइनमेंट, रशिया, चाइना, पाकिस्तान, इंडोनेशिया, एटलीस्ट इनको डिप्लोमेटिक एफर्ट्स करनी चाहिए. ठीक है, थोड़ी बहुत ईरान की मदद भी करनी चाहिए. सही है. बाकी बात की विलायत फकीह की देखें, पाकिस्तान वर्सेस ईरान, अगर आप कोई मैट्रिक्स उठा के देख लेना, पोलियो उठाएं, लिटरेसी उठाएं, विमेन लिटरेसी उठाएं, गर्ल्स हेल्थ उठाएं, प्रेगनेंसी डेथ उठाएं, ईरान माइल्स अहेड ऑफ अस. बिल्कुल ऐसे है, उसमें कोई दूसरी. ईरान दुनिया के वाहिद मुसलमान मुल्क है जो 6 क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज में
आगे है। दुनिया का कोई मुस्लिम मुल्क इंक्लूडिंग मलेशिया इंक्लूडिंग पाकिस्तान किसी क्रिटिकल टेक्नोलॉजी में कोई काम हो रहा। ईरान की जो यूनिवर्सिटीज हैं उनकी इंटरनेशनल रैंकिंग में वो बहुत बेहतर है एज कम्पेयर टू इंडिया एंड पाकिस्तान। ठीक है, आप ओलंपिक्स आती है, आप ईरान के स्पोर्ट्स के तमगे मेडल देखा करें, अपने पाकिस्तान के देखा करें, इंडिया के देखा करें। सही। तो एक सिस्टम है वो उनका चल रहा था, उस पे हम ना उन्होंने कभी इधर इम्पोज करने की कोशिश की, ना हम उनको कुछ छेड़छाड़ कर रहे हैं। अभी उनकी जंग चल रही है तो उनको चलने दे। आखिरी बात, एनर्जी क्राइसिस। 2006 में पाकिस्तान पे एनर्जी क्राइसिस हुआ था, दुनिया में तेल की कीमतें बहुत ऊपर चली गई। उस वक्त मुशर्रफ साहब ने ओगरा को बुला के ये एक पॉलिसी बनी थी कि हम अपने जो रिजर्व्स हैं, हाँ जी जी, वो 15 दिन से बढ़ाकर 3 महीने तक ले जाए। बिल्कुल बिल्कुल। अब रियलिटी ये है कि हमारे जो रिजर्व्स हैं वो 10 डेज के हैं, उस पे कुछ काम नहीं हुआ, बाद में आने वाली किसी हुकूमत ने काम नहीं किया। ठीक है, तो ये एक आने वाला बहुत बड़ा क्राइसिस है। अगर ये जंग लंबी होती है तो इसके असरात हम पे होंगे। ये जो रूट है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज, जी जी बिल्कुल, इससे हमारी फ्यूल सप्लाई आती है, हमारी सारी इंपोर्ट्स आती हैं। सर हमारी ना सिर्फ इंपोर्ट्स आती हैं, हमारी एक्सपोर्ट यहाँ से है, उसके अलावा सर हमारी जो टेलीकम्युनिकेशन सारी सर वो इसी रूट पे जुड़ी हुई है। हाँ जी, हालांकि वो एमबीएस ने कहा है, क्राउन प्रिंस ने, जी जी, कि हम फ्यूल सप्लाई जो है ना रेड सी से, अल्टरनेटिव रूट से, रेड सी से जारी रखेंगे, बट दैट इज टू लॉन्ग, वेरी कॉस्टली। हम कितना अफोर्ड कर सकते हैं? हमारे पहले आपके देखें 10 करोड़ लोग वो पॉवर्टी लाइन पे चले गए हैं, तो आने वाले दिन बहुत मुश्किल है इन केस ये जंग प्रोलॉन्ग होती है। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट आ गया। सर डॉक्टर साहब, ये जो एनर्जी क्राइसिस पे बात होगी, सारी चीजें होगी, लेकिन सर इसमें जो जिस तरह भी खालिद साहब ने सबसे पहले बात की थी कि ईरान के दरमियान में एक डिबेट, ईरान के अपने अंदर एक डिबेट चल रही थी कि क्या वो पहले मिसाइल्स टेक्नोलॉजी के ऊपर जाएं और या वो पहले इसके ऊपर जाएं, एटॉमिक टेक्नोलॉजी के ऊपर जाएं। अब ईरान ने मिसाइल बना लिए, 4 दिन पहले की अगर मैं बात करता हूं तो वहां पे एक ज़लज़ला है तेहरान में, और यारान मन जो है, अब वो एहसन साहब ज्यादा उसको अच्छे तरीके से, अब वो हो सकता है कि ज़ेर मुस्कुराए भी मेरी बात सुन के, कि यारान मन ने ये कहा कि जी ये ज़लज़ला है और बस ये ज़लज़ला ही है। बहुत सारे मेरे जैसे जो बद उड़ाने वाले लोग हैं, उन्होंने बद उड़ाई कि नहीं जी उसने एटॉमिक जो है कोई टेस्ट कर दिया। वो आईएईए ने बिल्कुल डिनाई कर दिया। हाँ, वो आईएईए ने डिनाई कर दिया। अब बात ये हो रही है कि सर कहा यह जा रहा है कि अगर किसी तरह से रजीम चेंज करने की कोशिश की ईरान के अंदर, अमेरिका और इसराइल ने दोनों ने मिलकर, तो ईरान का पहला जो प्राइम टारगेट होगा वो उनके एटमी रिएक्टर्स होंगे। डेफिनेटली। ठीक है। अब अगर सर एटमी रिएक्टर अगर वो अटैक होता है उसके ऊपर, तो वहां से जो रेडिएशन फैलेगी सर, क्या उससे आम जो मासूम अवाम है, और खास तौर पे मैं गजा की अगर बात करता हूं, जो ऑलरेडी बेचारे पिसे पड़े हैं, जो ऑलरेडी तबाह हाल हुए हुए हैं, क्या सर वो इससे मुतासर नहीं होंगे? सर गजा का किसको गम? कौन है जो गजा का गम कर? बताइए, 70,000 लोग मार दिए, कोई बोला? आपको गजा का गम नजर आ रहा है? गजा का गम इंपॉर्टेंट नहीं है। बात यह है, आप ये देखिए कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, ये कहां से शुरू हुआ है। ये वैसे तो एक से जो गजा के नाम से शुरू हुआ ना, वैसे नहीं, मैं उससे भी पहले की बात कर रहा हूँ कि ये जो मुसलमानों को सबसे पहले इनके लिए जरूरी था कि जब 73 में भुट्टो साहब ने इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस बुलाई, उस कॉन्फ्रेंस का जो मेन बुनियादी मकसद था एक इस्लामिक ब्लॉक बनाना, और उस इस्लामिक ब्लॉक को इन्होंने इस्लामिक बॉम्ब का नाम दिया। जी बिल्कुल दिया। और उसके बाद फिर भुट्टो साहब के साथ जो हुआ सबने देखा, इन्होंने उसको इस्लामिक बैंकिंग भी की। बिल्कुल, आपने देखा कि कैसे इन्होंने उन सबको खत्म कराया। बिल्कुल। तो असल बात यह है कि इसको हम इतनी आसानी से सिर्फ सामने के इस वाक़े को लेकर हम तज्जिया नहीं कर सकते। हमें तज्जिया करने के लिए पूरा सामने खोलना पड़ेगा, थोड़ा डीप जाना पड़ेगा। तो सर अगर जाते अगर बुरा ना माने तो मैं सर आपको इसमें एक थोड़ी गिरा लगा दूं, आप दोनों अब आपकी इजाजत से। तो सर 1952 के अंदर भी तो सर प्रॉब्लम हुआ था सर, जब जो बरतानवी जो ऑयल कंपनीज थी, जब उन्होंने कहा था कि यार यहाँ पे क्योंकि जो हुकूमत आई है 53 में, और वो नए जो वज़ीर आज़म बनाए गए थे, और उन्होंने तमाम जो ऑयल की जो कंपनीज थी या तेल के कुएं जो नेशनलाइज कर दिए थे, तो उनको तोड़ने के लिए फिर खामनेई साहब को बाकायदा तौर पे सर वहां से बुलाया गया था,
اور ان کو یہاں پہ امپورٹ کیا گیا تھا اس وقت سے لے کے آج کے دن تک سر آپ نے کہا میں تھوڑا پیچھے جاتا ہوں تو میں نے کہا سر میں بھی تھوڑا پیچھے چلا جاتا ہوں سر. جی آپ ضرور اس سے بھی پیچھے, کہانی تو اس سے بھی پیچھے سے جی سر, لیکن ابھی ہم اگر فوری طور پہ جو ابھی ہمارے سامنے آنکھوں کے ہوا ہے 9/11 کے بعد سے انہوں نے یہ گراؤنڈ بنانی شروع کی ہے. انہوں نے آہستہ رفتہ کر کے وہ ساری ریزسٹنس اسلامک بلاک سے ختم کر دی جو ان کو ریزسٹ کر سکتی. ٹھیک ہے, وہ سارے ممالک انہوں نے توڑ دیے, ان کو برباد کر دیا. ابھی ان کی نظر پاکستان اور ایران پر ہے, اور اس کے ان دونوں پہ نظر صرف وہی ہے ایٹمی جوہری توانائی. اور پاکستان تو ایٹامک پاور بن بھی چکا ہے, تو پاکستان زیادہ خطرناک ہے. ہم یہ نہ سوچیں, ہرگز یہ نہ سوچیں کہ یہ بات جو ہے صرف ایران تک محدود رہے گی. یہ جب یہاں سے نکلیں گے تو پھر آگے بڑھیں گے. ہم ویسے ان کے پیروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اگر لٹرلی دیکھا جائے تو ہم ان کے پیروں میں تو بیٹھے ہوئے, ان کی سن رہے ہیں, ان کی مان رہے ہیں, لیکن ابھی بھی کچھ چیزوں میں ہم اب اپنی شخصیت اور اپنی وہ رکھتے ہیں, کیا اسے بولتے ہیں, شناخت رکھتے ہیں. جی سر, اس میں دیکھیں اب امریکہ میں جو ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ ایران میں آپ رجیم چینج کرتے ہیں تو آپ کے پاس الٹرنیٹ کیا ہے. وہ پہلوی صاحب تو نہا دھو کے تیار بیٹھے ہیں. امریکہ میں تو یہ بات ہو رہی ہے کہ کہیں وہیں رجیم چینج نہ ہو جائے, یہ بھی وہاں یہ بات ہو رہی ہے. چلیں اس کی سر ریزن یہ آپ یہ دیکھیں نا 59% سے آپ نیچے گر کے آپ 31 32 کے اوپر چلے گئے, سوری 37 38 پہ آپ آ گئے. ایک تو چیز یہ ہوئی ہے, میں ٹرمپ کی بات کر رہا ہوں, جو سر یہ چیز پہلے سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم یہاں مڈ ٹرم الیکشن کروائیں گے, ہم دوبارہ اچھے طریقے سے باہر آئیں گے, تو سر وہ تو ان کا پلان فلاپ ہو گیا نا سر. وہ جو ایپسٹین فائلز تھیں اس سے نظر چرانے کے لیے آپ اس پہ جو مرضی کہتے ہیں, جو مرضی کہتے رہیں سر, اس میں بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, لیکن اب ہم آتے ہیں ایران کی طرف. ایران اب جو ڈسکشن چل رہی ہے کہ ایران کے رجیم چینج کریں, ان کے پاس الٹرنیٹ تو ہے نہیں, رضا شاہ پہلوی کی ایکسیپٹنس نہیں ہے. آپ عراق سے جو کرد ہیں ان کو بھیج رہے ہیں, ایک ملیشیا سمجھ لیں بالکل, یا ملیٹنٹ سمجھ لیں. سر وہ صرف وہیں پہ نہیں ہے, وہ تو یمن سے بھی ہے نا سر, یمن میں تو بیٹھے ہوئے نا سر. جی آپ ہر طرف سے لوگوں کو وہاں لا تو رہے ہیں. اب پھر آپ کیا کریں گے, آپ ایران کو تقسیم کریں گے 2 حصوں میں. ٹھیک ہے, یہ ایک سازش چل رہی ہے کہ ہم عراق کو 2 حصوں میں کریں, شیعہ اور سنی اسٹیٹ میں کریں گے. ٹھیک ہے, لیکن اور پھر آپ کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر ایک آپ نے نیریٹو دے دیا ہے کہ آپ کو 160 جو طالبات کی شہادت ہوئی ہے وہ تو نظر آ رہی ہیں, آپ کو وہ ہزاروں خواتین نظر نہیں آ رہی جو اس رجیم میں وہ کہتے ہیں الفاظ جس کے بارے میں آپ کہہ رہے تھے کہ ولایت فقیہ والا جو سسٹم چلا رہے تھے اس کے درمیان میں جو کچھ بھی ہوا, انہوں نے جو مارا, پھر جو کہتے ہیں جی 36,000 لوگوں کو سزائے موت دے دی, وہ بھی تو ہیومن رائٹس کی وائلیشن تھے. وہ ہیومن رائٹس کے جو ممالک ہیں وہ یہ بات کرتے ہوئے نظر آئیں گے. وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک سر. کچھ چیزیں ایسی ہیں سر, جیسے اگر میں بات کرتا ہوں امریکہ کی بات کرتا ہوں, امریکہ بھی ان کے انٹرنل ایشوز ہوتے ہیں سر, وہاں پہ بھی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. یورپ کی اگر میں بات کرتا ہوں, خاص طور پہ میں برطانیہ کی بات کرتا ہوں سر, وہاں پہ بھی انٹرنل ایشوز ہوتے ہیں, وہ ساری چیزیں سالو, اسی کو تو ہوا دی جاتی ہے, اس کے اوپر ہم نہیں چل رہے تھے. اگر میں اپنے قریبی بھارت کی بات کرتا ہوں تو سر وہاں پہ اگر آپ بات کرتے ہیں منی پور کے اندر کیا ہو رہا ہے سر, کیا سر کبھی ہم لوگوں نے یا پوری انٹرنیشنل میڈیا نے سر اس کے اوپر کوئی چیز ابھی ہم نے نہیں دیکھی. ٹھیک ہے, اگر میں اوپر 7 سسٹرز کی بات کرتا ہوں تو سر وہاں کے جو 4 ریاستیں تو ایسی ہیں جن کے صدور جو ہیں, جن کو کہ امریکہ مان چکا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے یہ تو ہمارے یہ صدور ہیں ان کے, ٹھیک ہے, اس کے باوجود بھی سر ان کے مسائل چل رہے ہیں. تو سر لیکن یہ تو اس ایشو سے ہٹ کے اگر ہم بات کریں, اس ایشو سے ہٹ کے اگر ہم دیکھتے ہیں تو سر آنے والے دنوں کے اندر کیا اگر یہ جنگ پرولونگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ایران یہ کہتا ہے کہ جی میرے پاس ابھی بھی میزائلوں کا وہ ذخیرہ موجود ہے جس کو تو میں نے بھی ٹاکی بھی نہیں ماری. 86% کم ہو گئے ہیں اٹیکس ایران کی طرف سے. نہیں ایران سر دیکھیں بڑک مارنے کی بات کرتے ہیں نا, اگر ہم کھلی بات کرتے ہیں, ایران نے کہا کہ بھائی میں نے اسی وجہ سے جنگ کروا دی ہے. بڑک اس نے صدام نے کم ماری تھی, بھڑک بازی کی وجہ سے تو میں آتا ہوں سر اس کے اوپر. جی اس بھڑک بازی کی وجہ سے تو جنگ مسلط ہوئی ہے. مومن جو وہ ہوتا ہے جو ریئلسٹک بے تیغ بھی لڑتا ہے سر, مومن وہ ہوتا ہے جو بے تیغ بھی لڑتا ہے سر. یہ ایک جذباتی نعرہ ہے. جنگ وہ لڑنی چاہیے جس میں آپ کو جیت کا یقین. بالکل ٹھیک ہو گیا. اپنا احسن صاحب جس بھی جنگ کی بات ہو رہی ہے تو ہمارے اساتذہ جو ہیں وہ خاص طور پہ میں اگر حیدر جاوید سید صاحب کی بات کرتا ہوں, ڈاکٹر عاصم اللہ بخش صاحب کی بات کرتا ہوں, وہ ہمیشہ ایک ہی بات انہوں نے مجھے سمجھائی ہے. انہوں نے کہا کہ بیٹا جنگ جو ہوتی ہے بیسیکلی 2 ڈائلاگز کے درمیان کا جو وقت ہوتا ہے, وقفہ ہوتا ہے, اس کو جنگ بولتے ہیں. پہلا جو ڈائلاگ نہیں ہوا یا جو ناکام ہوا, اور اس کے بعد وہ ڈائلاگ جس کی وجہ سے جنگ کو روک دیا گیا, یعنی کہ 2 ڈائلاگز کے درمیان کا جو درمیانی وقت ہے اس کو ہم جنگ کہتے ہیں. سر آپ کیسے دیکھتے ہیں سر اس چیز کو آنے والے دنوں کے اندر؟
देखें डिप्लोमेसी से तो मेरे ख्याल में सबका ईमान उठ गया है। ठीक है। अच्छे भले अब मजाकरात हो रहे थे, इस दफा भी हो रहे थे, और जो पहले 12 रोजा जंग हुई बिल्कुल हुए सर, उस वक्त भी मजाकरात हो रहे थे। दोनों वक्त इन्होंने मजाकरात रोक के हमला किया, अटैक कर दिया, और उसके बाद फिर हम आ जाते हैं अपने वही विक्टिम ब्लेमिंग की तरफ और उसके इंटरनल इश्यूज। देखें आप HR के जो वो ह्यूमन राइट्स के जो फिगर उठाते हैं वो कहाँ से लेते हैं? उन ममालिक से जिन्होंने असला बेचना है, इसराइल को दिया। हाँ। गजा में कितने बड़ी राइट्स वायलेशन हुए। किसी ने इसराइल से कोई एक ताल्लुक, किसी एक बात पे रिजीम चेंज, नेतन्याहू बार क्रिमिनल है, उसके ऊपर कोई बात की हो। हम अगर अपना पहले हाउस इन ऑर्डर करें, अपने इधर देखें कि मैं अब ईरान और पाकिस्तान के कंटेक्स्ट में बात दोनों में आ जाए सर। हमने वार ऑन टेरर का कोई फिगर एक अपना डॉक्यूमेंटेड वो जो है वो नहीं रखा हुआ। कोई कहता है 1 लाख मर गए, कोई कहता है 70,000 मर गए, 20-30 हजार आर्म्ड फोर्सेस मर गई। इतनी बड़ी तबाही ईरान में तो कभी नहीं, उनका जो सिस्टम चल रहा था। उनकी फांसियों की बात करते हैं, उन्होंने मंशियात के ऊपर फांसी लगाई हुई है, और उनका जो रूल ऑफ लॉ है वो बहुत बेहतर है हमारी निस्बत। चले अब हम ईरान को उनके अपने हालात पे वो जाने, उनका काम जाने। हाँ, हम आ जाते हैं पाकिस्तान की तरफ। हमारे लिए आने वाले दिनों में यही है कि हम अपना इंटरनल सिक्योरिटी इसको बेहतर बनाए। ठीक है। अवाम के साथ जो डिस्कनेक्ट है उसको मिनिमाइज खत्म करें। एक पॉलिटिकल लीडर है, उसको खामखा बहुत ही ज्यादा हमने बहुत कुछ कर दिया, काफी हो गया। 2 साल जेल में काफी होते हैं लोग, सबक सीख जाते ज्यादा हो गया, 1000 दिन से ज्यादा हो गया ना आपको सर? हाँ जी, 3 साल बल्कि हो गए, 2.5 साल काफी है। तो उसके बाद हम आए, एक जो रूटीन की लाइफ है वो शुरू करें, और ये बेशक हाइब्रिड सिस्टम चले, लेकिन जो विक्टिमाइजेशन है उसको अगर हम थोड़ा करके एक थोड़ा नेशनल डायलॉग की तरफ लेके चलेंगे कि किसी पार्टी को वो ब्रीफिंग स्किप करने की नौबत ना आए, और हमारे अंदर जो मैं वही बात कह रहा था कि फौजें जंग नहीं लड़ती, मुत्तहिद कौम जंग लड़ती। जी बिल्कुल सर, बस ये मेरा बिल्कुल ठीक हो। अच्छा सर, ये जो अभी आपने बात की, अगर इसी को मैं थोड़ा सा अगर आपकी इजाजत हो तो सर देखें, ठीक है सर, हम मानते हैं कि उनको वो इस वक्त पाबंद सलासल हैं, लेकिन सर जब वो अपना इक़्तिदार की मसनद के ऊपर सर वो बराजमान थे सर, तब भी तो वो किसी से बात करने को तैयार नहीं थे ना सर, इन्हीं पार्टीज के साथ। उससे मैं इमरान खान की जो सियासत है ना, 2002 से लेकर 2022 तक, उससे पहले की सियासत उसकी एक तरफ है, उसको क्रॉस कर दे। ठीक है। उसकी जो सियासत है ना वो 2022 से आगे शुरू होती है। और 2022 में सियासत हर लीडर की जो सियासत का एक वो होता है, एक यानी कि भुट्टो की सियासत देखें तो उनकी सियासत 1968 से, वो 162 में वजीर गए थे। हाँ, बिल्कुल। लेकिन उनकी जो पॉलिटिक्स है, तो 68 में ठीक हो गया। जब उनकी सियासत शुरू हुई, जब उन्होंने अलम उठाया, नवाज शरीफ को भी यही हम कह सकते हैं, मुझे क्यों निकाला। इमरान खान का भी यही वो ठीक हो गया। उससे पहले कि हम उनको छोड़ दें, उनको काफी सारे सबक ठीक हो गया। ठीक हो। अच्छा सर, अपना डॉक्टर साहब, अभी क्योंकि सर आपका अमेरिका से काफी क्लोज रिलेशनशिप है, क्योंकि आप रिहाइश वहां पर है सर आपकी। ट्रम्प साहब ने कहा कि जी अगर हम ईरान पे हमला ना करते तो वो 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते के अंदर जो है ना, 2 हफ्तों की उन्होंने बात की है, एटम बम बना लेते। और सर उसके बाद उन्होंने बाराक ओबामा के ऊपर बड़ा उन्होंने क्रिटिसाइज किया कि जनाब उसने जो है इंतहाई थकड़ किस्म की डील कर दी थी, जो कि मैंने 4 साल पहले आकर तबाह खत्म कर दी है। तो सर क्या वो इस वक्त जो फ्रस्ट्रेशन जो उनके बयान से जो नजर आ रही है, क्या वो सर वाकई फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कि जो वो सोच के आए थे वो सर अभी तक वो टारगेट अचीव नहीं कर सकते? नो सर, ही इज नॉट फ्रस्ट्रेटेड एट ऑल। अच्छा, मैं ये बताऊं आपको कि अभी तक 50 साल की अमेरिकन हिस्ट्री में ये वाहिद प्रेसिडेंट आया है जो बहुत मंसूबा साज, चालाक, अय्यार और मक्कार है। ऐसा प्रेसिडेंट 50 साल में नहीं आया। सही। और ये इसकी सारी मंसूबाबंदी का पूरा इसका जो टारगेट है अभी तक जिसका किसी ने नाम नहीं लिया, वो है चाइना। किसी ने चाइना का नाम नहीं लिया। चाइना असल में ये सारा कुछ जो हो रहा है चाइना के लिए। आप देखें वेनेजुएला पे जो हुआ, वेनेजुएला में ठीक तो वेनेजुएला में जो हुआ, उन्होंने उसका ऑयल का बेशतर बड़ा हिस्सा जो है चाइना लेता था। ठीक है, उसको इन्होंने कंट्रोल किया। खलीजी रियासत पहले इनके कंट्रोल में, क्योंकि इन्होंने वहां अड्डे बनाए हुए हैं। अब ईरान एक बचा था जो 45 साल से अताप का शिकार है। ये वाहिद मुल्क है जिसको 45 साल हो गए मुख्तलिफ किस्म की सैंक्शंस बार्स लगे। तो इनकी जो अंदरूनी सियासत और बैरूनी सियासत है वो मुख्तलिफ है बाकी लोगों से, क्योंकि इनके ऊपर 45 साल से ये बार को सह रहे हैं।
ٹھیک ہے، یہ سینکشنز کو یعنی کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پچھلے 45 سال سے حالت جنگ میں ہے. ہاں آپ یوں کہیے کہ یہ بہت اچھے حالات میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس اس قابل نہیں ہے یہ کہ یہ جوہری یہ 2 ہفتے میں تیار کر لیتے. اٹس ناٹ رائٹ. وہ تو ایک شوشہ چھوڑتا ہے کیونکہ میں نے بتایا وہ بہت چالاک آدمی ہے. وہ ایسی چیزیں چھوڑ کے ہی تو وہ اس بات کو جسٹیفائی کرے گا کہ اس پہ ہم نے چڑھائی کی ہے. اگر یہ بات نہیں کہے گا تو پھر ویپن آف ماس ڈسٹرکشن. اصل بات یہ ہے کہ آپ نے عراق کی بات کی تھی نا، آپ نے عراق کی بات کی تھی، تو ویپن آف ماس ڈسٹرکشن ہم نے بارے میں سنا تھا، تو سر وہ نکلا کیا تھا سر اس میں؟ جی ایران میں 10 لاکھ بیرل یومیہ کی پیداوار ہے. ٹھیک اور ہے، اس کا بیشتر حصہ چائنا جاتا ہے. انہوں نے وینیزویلا اور چائنا اور خلیجی ریاستوں کو کنٹرول کرنا ہے. یہ ایران کی وار صرف اس کا حصہ ہے کہ چائنا سے ابھی براہ راست کنفرنٹیشن کوئی نہیں. بیسیکلی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی بھی جو لڑائی ہے بیسیکلی اٹس اونلی فار دی آئل. میں سمجھتا ہوں اٹس بٹوین چائنا اینڈ دی ادر ورلڈ. ٹھیک ہو گیا سر. جیسے انہوں نے بات کی چائنا کی سر، لیکن اس پورے سینیریو کے اندر احسن صاحب چائنا تو سر بالکل خاموش تماشائی بن کے بیٹھا ہوا ہے. سر دیکھیں جو ڈپلومیسی ہوتی ہے وہ تو یہی ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے سر ملک کو نقصان جنگ سے کروائی جا رہے ہیں سر. نہیں، ان کا تو نقصان نہیں ہو رہا. اچھا، ان کا ایک طرح سے فائدہ ہو رہا ہے کہ ان کے دشمن جو ہے وہ جنگ میں الجھے ہوئے ہیں. اچھا، امریکہ جنگ میں جائے یہ چائنا کی جیت ہے، اور چائنا چاہے گا کہ یہ جنگ پرولانگ ہو، کہ جتنا پرولانگ ہوتی جائے گی اتنا امریکہ کے ایشوز بڑھتے جائیں گے اور چائنا کو اتنا ہی ایج ہوتا جائے گا. تو چائنا یہ ہم جذباتیاتی ہوتی ہے کہ چائنا سے وہ میزائل اڑے اور وہ کر دیں. نہیں ایسا تو کبھی بھی پاسبل نہیں ہے. یہاں پہ ہمیں چائنا کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جب ہمارا انڈیا کے ساتھ کنفرنٹریشن ہوئی تو ان کے جو میزائل اور ان کے فراہم کردہ جیٹ، اور خاص طور پہ وہ جو ٹیکنالوجی تھی جو کہ ایئر سپیس ڈیفنس ٹیکنالوجی تھی، اس نے بیسیکلی ہمیں اس نے نہ صرف یعنی کہ اس میں نقصان انڈیا کا ہوا، لیکن جو پوری اوور آل مارکیٹنگ ہے وہ ساری وہ لے گئے، وہ چائنا کی لے گا. ہمارے فیلڈ مارشل بھی سر بیسیکلی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دنیا میں کوئی بھی اگر اس قسم کی ٹیکنالوجی اگر بننی ہے تو ہم اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. ہاں نہیں، لیکن چائنا کو ہم سلوٹ. چائنا جو ہے نا وہ اس نے ثابت کیا کہ وہ پاکستان کا دوست ہے. جی سر. جی خالدی صاحب اس کے اوپر سر ایک پوائنٹ. جی ہم جب چائنا میں گئے ہم نے یہ بات کر کے دیکھی. اچھا. اس پہ وہ بات ایسے لگتا تھا جیسے انہوں نے سنی نہیں ہے، سنی انسنی کر دی. بالکل اس پہ ان کے کوئی آپ کا ایکسپریشن بھی چینج نہیں ہوتا. سر ویسے یہ میں نے دیکھا ہے، میں چائنیز کے ساتھ میں نے بھی کافی عرصہ کام کیا ہے، ان کے کوئی ایکسپریشنز نہیں ہے سر کسی قسم کا، بالکل سپاٹ، بالکل چہرہ بالکل سپاٹ رہتا ہے. کیا ریزن کیا ہے سر ان کی؟ کہ ان کی ٹریننگ اس قسم کی ہوئی ہوئی ہے یا وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں اپنی چیزوں کے اوپر کہ وہ کہتے ہیں اٹس اوکے، اٹس نارمل تھنگ. یہ دنیا کی سب سے سیکریٹو کنٹری ہے. کہیں اگر کمفرٹ زون میں آ جائیں تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اکنامیکلی اسٹرانگ کرنا. جب میں نے ان سے کہا کہ آپ کا جو سوشلزم کا جو ایک سٹرکچر ہے اس کو تو پوری دنیا میں جانا چاہیے، اتنا شاندار ہے. انہوں نے کہا ہم نے پہلے چائنا کو گریٹ بنانا ہے، اس وقت امریکہ گریٹ ہے اور ہم سے بہت آگے ہے. ہم اتنا سوچ ہی نہیں سکتے جتنا امریکہ ہم سے بہت آگے جا چکا ہے. ٹھیک ہے. اب ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں جذباتی ناروں سے نکلنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. کہ کبھی ہم نے انڈیا بھی فتح کرنا ہے، چائنا بھی فتح کرنا ہے، پوری دنیا فتح کرنی. بھائی وہ فتح نہ کریں، پہلے غربت کو تو فتح کریں. ٹھیک ہے، بالکل. آپ مہنگائی کو تو ختم کریں، بالکل. آپ عوام کے ساتھ تو جڑ جائیں نا، ان کو نظام انصاف تو دیں نا. جیسے احسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک جو سابق وزیر اعظم ہے اس کی ملاقات تک نہیں ہوتی. کہاں گیا آپ کا سوشل جسٹس؟ اگر اس بندے کو اتنی مشکلات ہیں، ایک عام آدمی کی زندگی اس ملک میں کیسی ہوگی یہ میں اور آپ تصور کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم جیلیں بھی وزٹ کر چکے ہوتے ہیں، ہم جوڈیشری کا جو سسٹم ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں اور ہم سیاست دانوں کو بھی دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. لیکن اگر انٹرنیشنل سینیرو اب جس طرح کا آ گیا ہے تو ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں، کیونکہ اس وقت پوری دنیا کیپٹلسٹ سسٹم جو ہے اس کے ساتھ کھڑی ہوئی. ٹھیک ہے. اور اس وقت میں جرنلسٹ کے طور پر کہہ رہا ہوں، ایک عوامی نمائندے کے طور پر، اگر میں عوامی بندے کے طور پر کہوں تو پھر ہمیں وہاں سے بغاوت کرنی ہے. جرنلسٹ کے طور پر میں بات کر رہا ہوں، پھر انٹرسٹ دیکھیں نا، انٹرسٹ دیکھنا پڑے گا نا. پھر آپ وہیں کھڑے ہیں جہاں اس وقت آپ کو آپ نظر آ رہے ہیں، جہاں پہ ہمیں کھڑا ہونا چاہیے. اب اس کی لائن میں کیسے دے دیتا ہوں نا آپ کو. آپ نے ٹی ایل پی کو کنٹرول کر لیا. اوکے.
ईरान पे हमला हुआ, ओके, आपको कोई एहतजाज उस नौयत के नजर आए जो माजी में हुआ करते थे? नहीं हुए। नहीं हुए। तो आपकी जो तो डायरेक्शन क्लियर है ना भाई। सो इट मींस आपने जो बात की है कि हम यहाँ पे खड़े हैं जहाँ पे हमें खड़ा होना चाहिए था। रियासत के तौर पर मैं रियासत की बात कर रहा हाँ हूँ, जी। इंडिविजुअल बात नहीं कर रहे हैं। अब ये रियासत अपनी गलतियां सुधारने की तरफ जा रही है, ठीक अब हो गया। रियासत उस तरफ जा रही है। चलें सर, मेरे पास क्योंकि वक्त की कमी, और मैं चाहता हूँ कि जरा थोड़ा सा जो वक्त है हम उसमें थोड़ा चीजें और डिस्कस कर लें। सर, जिस तरह अभी एहसन साहब आपने बात की, तो सर अब मैं अगर राइटर्स की बात करता हूँ तो राइटर्स की उन्होंने बाकायदा तौर पे एक रिपोर्ट उन्होंने की है कि ये जंग शुरू होने से कुछ दिन पहले अमेरिका की जानब से कुछ कंपनी से कुछ डिमांड की गई या उनसे फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स मांगी गई, और खासतौर पे वो 13 मादनियात के बारे में बात की गई जो कि ईरान के अंदर अवेलेबल हो सकती हैं। तो सर, जैसा आप पहले बात कर रहे थे और डॉक्टर साहब ने भी बात की कि असल जैसा पाकिस्तान के अंदर कहते हैं ना कि फौज तो एक बहाना है, या वो जो ये एहतजाज एक बहाना है, फौज निशाना है, तो सर ये भी कहीं जंग एक बहाना है और चाइना ही निशाना? नहीं, इसमें ये कोई सीक्रेट तो नहीं है। चाहे ट्रंप ने कभी इस बात को छुपाया नहीं, ढिठाई से वो कहता है वैसे ये माननी चाहिए उसकी, ये उसकी वेनेजुएला, अच्छाई है। वो कहते हैं जी जो इसका होता बोल देता है। Blunt है वो। ऑयल हमें चाहिए, हाँ, या कंट्रोल चाहिए, कंट्रोल। चाहिए नहीं, हाँ। कंट्रोल चाहिए। कंट्रोल मीन के ऑयल ही चाहिए उसका, हाँ, वो हाँ, हम ही सेल करेंगे, बाय करेंगे, अमेरिकन के उस पे इस्तेमाल करेंगे अपने रिजर्व पे। जब उन्होंने पहले 2003 में इराक पे हमला किया, बिल्कुल किया तो सर। उसके बाद बूट ऑन द ग्राउंड हुए, तो उन्होंने ऑयल कंट्रोल किया, और शायद अभी तक उन्हीं के ही कंट्रोल में है। ईरान और ट्रंप का आजकल जो था वो रेयर अर्थ मिनरल्स के ऊपर जो था, उस पे था, और उस पे कुछ हमने भी एक डब्बा पेश किया। ठीक हाँ, है, बिल्कुल। चले ट्रेड के लेवल पे तो बात ठीक है कि हम वो करें, लेकिन कुछ जरा सोचें। अब रिकोडेक है, हाँ जी, ये रिकोडेक में जो दुनिया के सबसे बड़े कॉपर और गोल्ड और सिल्वर के वो रिजर्व्स है, इसी के साथ बॉर्डर के अक्रॉस द बॉर्डर ईरान के हैं। ईरान की जो माइनिंग है और उसकी एक्सप्लॉयटेशन, रिफाइनरी, सारा प्रोसेस 100% ईरान में होता है, लोकल इंडिजिनस ने। हमारा इधर 0% इसकी वो होगी रिफाइनिंग। सारे हम तो जहाँ से रॉ मटेरियल भिजवा रहे हैं चाइना में। हम नहीं, चाइना वो खुद रिकोडेक वाले जो है ना कॉपर गोल्ड, वो ले जाएंगे, बिल्कुल ठीक, जहां ले जाए। उससे पहले चाइना जो है ना, माजरत, जी जी बिल्कुल, चाइना जो है उसने सेंडक और उधर वो सारा किया, सारा कुछ उठा के ले गए। हम कॉपर इंपोर्ट करते हैं, ईरान कॉपर एक्सपोर्ट करता है। ठीक है, ये फर्क होता है कौमों और वो जो आप विलायत फकी और उस सिस्टम की बात कर रहे थे। हमारी सर आपने तो उनकी वो बात ही पकड़ ली सर जी, छोड़ दें आप उसको। बात डेटे पे, इमोशन पे नहीं, डेटा पे। जी सर, हाँ सर ठीक है, अच्छा उसकी क्वालिटी जैसी भी है, लेकिन ईरान अपनी चीजें एक्सपोर्ट कर रहा है। पोर्ट कासिम, वहाँ डिक्टेटरशिप कबूल है, यहाँ नहीं है। यहाँ नहीं है, बिल्कुल ऐसे है। भुट्टो ने पोर्ट कासिम बनाई थी, हाँ जी, एक पोर्ट, वो इसलिए कि उन्होंने स्टील मिल बनाई, हाँ जी, और उन्होंने कहा रशिया ने जो हमें सपोर्ट की थी, हाँ, और खासतौर पे वो है भी सर आपका अपना दफाई है, यानी कि जंगी उसके मुताबिक। हाँ जी, वो हमें एक एलीट क्लब में शामिल कराया, क्योंकि जब आपके पास स्टील की प्रोडक्शन पूरी फैक्ट्री है, जो पूरा मुल्क में इनकलाब है ना सर, जी जी, ये पाकिस्तान स्टील मिल की वजह से। सनत इनकलाब जो तो वो स्टील मिल। लेकिन आखिरी बात, जी जी सर, पोर्ट कासिम बनी, तो पोर्ट कासिम उन्होंने ये कह के बनाई कि अभी इस पे इमरजेंसी में बना रहे हैं कि कोला इंपोर्ट होगा जी, ताकि हमारी मिल चल जाए, और हम एक एलीट, और उसके बाद फिर हम अपने यहाँ पे अब क्या हो रहा है, वही जो पोर्ट है वो रिकोडेक की जो ओर है वो एक्सपोर्ट के लिए इस्तेमाल हो रही है। चलिए सर, आपका ये पॉइंट आ गया। और नाजरीन, आपने तमाम तर गुफ्तगू सुनी, इश्यूज जो थे हमने आज से डिस्कस करने की पूरी कोशिश की। आने वाले दिनों के अंदर ईरान, इसराइल और अमेरिका का जो मसला है या जो जंग है, वो पाकिस्तान के ऊपर किस तरह इफेक्ट हो सकती है, और ईरान जो है आने वाले दिनों के अंदर उसकी क्या सूरत हाल होगी, और अमेरिका की क्या सिचुएशन जो हमें नजर आती हुई नजर आ रही है। लेकिन अगर हम दूसरी जानब देखते हैं तो ईरान ने अमेरिका ने अपनी कांग्रेस से जो है वो $50 अरब और मांग लिए जंग के लिए। इसराइल की अगर मैं बात करता हूँ तो इसराइल की जो इस वक्त जो इकोनॉमी है उसके ऊपर भी काफी बड़ा डेंट पड़ा है, और सिर्फ एक हफ्ते में $3 अरब का उनको नुकसान हुआ है। पाकिस्तान तो वो क्या कहते हैं, किसी हिसाब में नहीं आता, लेकिन फिर भी अबिंग पाकिस्तानी हमें हमेशा ये पॉजिटिव चीजों को देखना चाहिए, और आने वाले दिनों में हम कोशिश करेंगे, हम दुआ गो हैं कि हमारे लिए वक्त अच्छा हो। बुरा वक्त कौमों पे आता रहता है, लेकिन कौम वही उभर के सामने आती है जो कि उस बुरे वक्त में अपने आप को भी संभाले, अपनी रियासत को भी संभाले। नाज़रीन, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपसे दोबारा सेम वक्त सेम चैनल
ملاقات ہوگی. تب تک مجھے اور میری پوری پروڈکشن ٹیم کو اور میرے مہمانوں کو کی طرف سے اللہ حافظ. پاکستان